अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे प्यारे बच्चों, भाइयों, बहनों, मेरे साथियों, दोस्तों, ये आपके सामने मैं एक अगला खुतबा जो पेश करने लगा हूँ, ये पिछले से मुंसलिक है, क्योंकि उसी किस्म की बात जो अल्लाह तबारक व तआला ने वीडियो नंबर 9 में रसूलों को कही हुई है, उसी से मिलती जुलती बात, अब उससे मुतल्लिका बात अब बनी आदम के लिए फरमाई है। इसको भी हम उसी हवाले से देखते हैं और फिर मैं इसकी तफसील आपके आगे पेश करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी आदम इम्मा यातियन्नकुम रुसुलुम मिनकुम यकुस्सूना अलैकुम आयाति फमन इत्तका व अस्लहा फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सूरत अल-आराफ की ये आयत 35वीं आता है। सूरत अल-आराफ 7वीं सूरत है कुरान मजीद में। ये आप मेरे बहन भाई, मेरे बच्चे ये देख रहे हैं, आयत आपके सामने है। इसका तर्जुमा बिला शक व शुबा उन्हीं उलमाए कराम ने, मैंने इस दफ़ा 9 उलमाए कराम के तर्जुमे आपके आगे रखे हैं। सब ने तर्जुमा इसका ऐन इस आयत के मुताबिक ही, थोड़े से अल्फाज मुख्तलिफ करके, मगर पर्पज़ मेन बात बिल्कुल वही लिखी है कि ए औलाद आदम, ए बनी आदम या औलाद आदम, ए अबनाए आदम, या जब तुम्हारे पास हमारे रसूल आएँ और हमारी आयतों को बयान करें जो तुम्हीं में से रसूल हों, तो जो भी तकवा इख्तियार करेगा और अपनी इस्लाह कर लेगा, वो जो रसूल बात बताएंगे, उसके लिए ना कोई खौफ होगा, ना वो रंजीदा होंगे। ये सब ने होंगे और होगा, ये सब ने बिला शक व शुबा ठीक ये तर्जमा लिखा है, जिसके मुताबिक साफ ये बात है कि ये अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में जो आयत बयान फरमाई है, ये कुरान करीम को खुदा का कलाम मानने वालों के लिए आइंदा ज़िंदगी के लिए अमल करने का एक बात बताई है कि आइंदा जब कभी तुम्हारे पास आएंगे, क्योंकि अगर आइंदा ना होता तो फिर ये कैसे होता कि जो कोई तकवा इख्तियार कर लेगा जब तुम्हारे पास रसूल आएंगे, क्योंकि जब तुम्हारे पास आए हैं, वैसे इम्मा का मतलब इफ़ और वैन दोनों है। इफ़ अगर, और जब, अगर जब कभी, या जब कभी जैसे कहते हैं उर्दू में। ये बात उसी जैसे वीडियो नंबर 9 में जिस तरह जिक्र मैंने किया था, उसी हिसाब से हम फिर ये देखते हैं कि अच्छा जी, अल्लाह तबारक व तआला ने जब ये कहा कि जब तुम्हारे पास अल्लाह ताला के रसूल आएँ, ऐ सारे बनी आदम, तो जो कोई अपनी इस्लाह कर लेगा और अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करेगा उनकी बातों के मुताबिक, उसके लिए कोई खौफ नहीं होगा। तकवा इख्तियार करना यही है ना कि हाँ, वो मान लेगा उसकी बात, और अल्लाह ताला से का खौफ उनके दिल में ता होगा, और वो इस्लाह वो कर लेगा जो इस्लाह ये बता रहे हैं। जब अल्लाह ताला के भेजे हुए आएंगे, वो कुछ इस्लाह बताएंगे जो वो मान लेगा और उसके मुताबिक इस्लाह करेगा। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में ये हुक्म दिया है। अल्लाह ताला की उसी तरह जिस तरह हमने वीडियो नंबर 9 में डिस्कस किया था, खुदा ताला के वक़ार के मुताबिक यही बात है कि जब अल्लाह ताला कुरान करीम में एक हुक्म नाज़िल फरमा रहे हैं बनी आदम के लिए, तो वो कुरान करीम के किताब की सूरत जब तक में है, तब उसके बाद ही नाफिज होगा ना। वो उनसे पहले लोगों के लिए नहीं है, उनसे बाद वालों के लिए है ना। और जब तक कुरान ज़िंदा है, जब अब तब भी कुरान उसी तरह लागू और ज़िंदा है, मौजूद है। इसी तरह उसकी सारी आयात हम पर लागू हैं जिस तरह पहले दिन थी, तो ये आयत भी उसी तरह से ज़िंदा और लागू है ना, एप्लीकेबल मेरा मतलब। अब भी ए बनी आदम, आज भी हम ये कह सकते हैं कि खुदा ताला ने फरमाया है आज कि अगर कोई रसूल तुम्हारे पास आए, जब, जिस वक़्त, जहाँ जहाँ, बनी आदम का मतलब है कहीं भी बनी आदम के अंदर, मतलब ना सिर्फ ये कि मुसलमानों में, वो भी बनी आदम है, अहमदी, शिया,
बरेलवी, वहाबी, सुन्नी, अहले सुन्नत वल जमात वाले और बाकी भी सारे फिरके सब बनी आदम हैं, मगर ईसाई और हिंदू भी बनी आदम है, ये भी याद रखिए। बहरहाल हमारा मकसद ये है कि खुदा ताला ने जब ये हुक्म कुरान पाक में दे दिया तो कुरान पाक के किताब की सूरत में दुनिया में फैलने के बाद वाले लोगों को हिदायत हुई ना, वरना खुदा ताला के ऊपर धब्बा लगता है। खुदा ताला अगर हुक्म कुरान पाक में दे रहे हैं और वो हुक्म कुरान पाक के दुनिया में फैलने के बाद नाज़िल ही नहीं, वाजिब ही नहीं रहा, काबिल अमल ही नहीं है, तो ये अल्लाह ताला के शान के ऊपर हमला होगा। हम ये नहीं करना चाहते। हम समझते हैं कि खुदा ताला ने जो कहा था, खुदा ताला वाज़ेह तौर पर हमें हुक्म हर एक बनी आदम के लिए हमें बता रहे हैं जो कुरान पाक को पढ़ रहे हैं कि जब अल्लाह ताला के रसूल आएंगे तो उनको मतलब मान लेना, उनकी बात जो इस्लाह कहेंगे कर लो तो कर लेना। ये बात मैं अपने बहनों भाइयों बच्चों को ये तवज्जो दिलाने के लिए आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि अगर ये बात सच है और आपके सामने है बिल्कुल आंखों के, और हर कोई अपने अपने कुरान में चेक कर सकता है, इन 9 मुअज़्ज़ज़ तरीन जो मुआशरे के अंदर तर्जमा करने वाले हैं, हर एक मैंने बग़ैर तफरीक फ़िरका के, मुझे पता है ये शिया हैं, ये जमात अहमदिया है, ये जलंधरी साहब ज़रा मुख्तलिफ हैं, मौलाना अबू रहमत मदूदी साहब जमात इस्लामी के हैं, मैंने बिल्कुल सब के मुनासिब सेम जगह लगा दिए हैं। हर एक ने मुतफ़िक़ा तौर पर ये माना है कि ये सारे बनी आदम को है, और है कि जब रसूल अल्लाह ताला के आए उनकी बात सुनने के बाद इस्लाह जो कर लेगा, यानी फ्यूचर टेंस में भी हर एक ने माना हुआ है। अगर ये बात सच है मेरे बच्चों, मेरे भाइयों, तो खुदा ताला जो कि आलमुल गैब भी है और हर एक चीज़ का जब खुद कह रहे हैं अल्लाह ताला एक बात, उसको खुद अच्छी तरह शऊर है। ये सोचिए ये कैसे मुमकिन है कि रसूल कोई आना ही नहीं था। अगर कोई रसूल नहीं आना था तो खुदा ताला कुरान करीम में ये हुक्म दे सकते थे। अपने दिलों में सोचें, खुदा ताला के वकार को मद्देनजर रखें कि वो बावकार हस्ती, आलमुल गैब हस्ती, ये कॉन्स्टिट्यूशन की बुक के अंदर लिख के एक नया ला पास करके कौम को दे रहा है एक नया अमल कि ए बनी आदम, जब तुम्हारे पास मेरे भेजे हुए आए जो तुम्ही में से हों, तो जो कोई इस्लाह कर लेगा, जो मेरी आयत वो तुमको बतलाएंगे, वो बतलाएंगे कौन सी आयत, वो आयत जो बतलाएंगे उसके मुताबिक जो कोई अपनी इस्लाह कर लेगा और उसके मुताबिक खुदा का तकवा इख्तियार करेगा। गोया इनको मानना जरूरी है। आप बहरहाल इस बात पे गौर करें कि अगर अल्लाह ताला की तरफ से रुसुलुम मिनकुम आने ही नहीं थे, ये इम्मा यातियन्नकुम वाली बात होनी ही नहीं थी, तो खुदा ताला ये बात कुरान पाक में देते। मेरे बच्चों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, खुदा की कसम है कि ये बात मुझे खुदा ताला से ज़ाती तौर पे भी पता लगी है, ज़ाती तौर पर वही के ज़रिया, कि मेरी कौम ने वो ख़ातमुन नबीयीन का मैना ख़त्म नबूवत की बजाय मोहर नबूवत करने के उसको नबूवत का ख़त्म होना बना लिया। ये गलत हो गया। उसकी वजह से अब देखिए इस आयत की तज़हीक हो रही है, तब ये मजाक बन गई है आयत। फिर इसके ऊपर आप गौर करें कि खुदा ताला ये बात किस तरह कह सकते हैं, अगर खुदा ताला के इल्म में है जबकि कि आइंदा तो इस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको मैं ये किताब दे रहा हूँ इसके बाद कभी कोई रसूल आना ही नहीं, और ये खुद आ गया। इसको मानने वालों के पास ये किताब है ना, जिनको ये किताब है वो इसको तो पहले ही मान गए हैं। उनको मैं ये औरों को क्यों हुक्म दे रहा हूं मैं, क्योंकि जिस रसूल को मैं दे रहा हूं उसके बाद अगर कोई आना ही नहीं तो फिर ये कौन से बनी आदम हैं, कौन से रसूल, ये कहाँ होंगे। आप इस पे गौर करें। अल्लाह तबारक व तआला आपको तफहीम अता फरमाए। मैंने पिछला जो वीडियो नंबर 9 है उसको भी कभी साथ साथ याद रखें, इस आयत को भी ज़हन में रखें कि ये आयत सूरत अल-मोमिनून की जो मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस की थी, हल्का सा इसके ऊपर हम तज़किरा करते हैं कि उसमें था कि ए रसूलो, कुरान पाक के अंदर हदायत है। वजह मेन बात यह है कि हदायत कुरान करीम के अंदर है, लिहाजा कुरान करीम के जो अंदर हदायत आई है जिस लिफाफे में बंद होके लिफाफा पहुंचने के बाद ही इस पर अमल दरामद होगा ना, तो ये कुरान करीम के बाद वाले लोगों में से अल्लाह ताला ने कहा ए वो लोगो जो रसूल हो। हमारा अकीदा जो है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई रसूल नहीं आना,
وہ عقیدہ اس آیت سے ٹکرا رہا ہے، جیسے میں نے ویڈیو 9 میں دکھایا تھا، نہ صرف ٹکرا رہا ہے بلکہ اس کے ہوتے ہوئے تو یہ آیت مذاق بن گئی کہ رسول کوئی آنا ہی نہیں، اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہ لوگوں جو رسول ہو طیب چیزوں میں سے کھایا کرو. کسی طرح بھی نہیں بنتی، آپ غور کریں. اسی طرح یہ بنی آدم والی بات بھی کسی طرح بات نہیں بنے گی. آپ ذرا توجہ کریں اس بات پہ. وہ بات کیا ہوئی ہے میں آپ کے سامنے وہ پیش کرتا ہوں. اصل میں بات یہ ہے، یہ جو آیت سورۃ الاحزاب چیپٹر نمبر 33 ورس نمبر 40 میں یہ جو آیت تھی، جو کہ سچ ہے، بالکل 100% وہ سچ ہے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین. اس میں جو یہ حصہ تھا، یہ خاتم النبیین والا، اس کا ترجمہ جب ہمارے بعض علماء نے اپنے سے پچھلے علماء سے لکھ لیا یا سنا اور آگے لکھا، اس کا ترجمہ کرنے میں شیطان نے کوئی خاص منصوبہ بنایا. کہیں نہ کہیں سے اس نے یہ گڑبڑ اس نے ڈال دی کہ خدا تعالیٰ کی آیتوں کی تصدیق کرو، یہ رسولوں کو نہ مان جائے. خدا تعالیٰ کو یہ ہے کہ میرے رسولوں کا انکار نہیں میں برداشت کروں گا. شیطان نے کہا اچھا میں اس قوم سے رسولوں کا انکار اس طرح کرواتا ہوں، ان کے دل میں ایک یہ شک پیدا کر دیتا ہوں کہ یہ جو خاتم النبیین کا مطلب ہے نا مہر نبوت، کہ نبیوں کو تصدیق کرنے والا، یہ خاتم النبیین تصدیق کرنے والا، اٹیسٹ کرنے والا، گویا کہ جس نبی کا نہیں بھی پتا یہ وہ نبی میں بھیج رہا ہوں جو رسول ہے اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ سے پوچھ کے آیا ہے. اور جن نبیوں کو تمہیں نہیں پتا ان کا بتائے گا. مثلا حضرت یحییٰ علیہ السلام کا عربوں کو اس وقت نہیں پتا تھا. عیسیٰ علیہ السلام کا تو پتا تھا، یحییٰ کا نہیں پتا تھا کہ وہ بھی نبی ہے. اور بہرحال رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیا. پھر قرآن کریم میں جو نام آ گئے وہ تو کنفرم کر دیے نا. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی بتلائے. بہرحال خاتم النبیین کا ترجمہ ہر ایک نے، جماعت احمدیہ سمیت، یہ بڑی حیرت کی بات ہے کہ اس جماعت میں بھی کر دیا. وہ سب نبیوں کا خاتم ہے. پہلے وہ خالی مور ہی کرتے ہوتے تھے، اب پتہ نہیں کیوں کہاں سے ہی لے لیا. ابو العلا مودودی صاحب نے ویسے سب سے اعلیٰ بات یہ کی میرے خیال میں، میں یقین کیجئے میں جماعت اسلامی میں نہیں ہوں، جماعت احمدیہ میں بھی نہیں رہا، میں ان سب میں ہوں، میں سمجھیے یہ سب کا حصہ ہوں میں. مگر اس وقت یہ بات انہوں نے صحیح کی ہے، ان کی تعریف اس لیے ہے انہوں نے اس میں کوئی اپنی طرف سے ایڈ نہیں کیا، کوئی گڑبڑ نہیں کی. انہوں نے کہا رسول اور خاتم النبیین ہے جس طرح اللہ تعالیٰ نے بتایا، عین وہی ترجمہ کیا ہے. محمد صاحب نجفی صاحب نے ترجمہ بالکل وہی خاتم النبیین ہی کیا، مگر بریکٹ میں سلسلہ انبیاء کے ختم کرنے والے کی بات لکھ دی. یہ ترجمے جو غلط ہو گئے، ان سے غلطی ہونا کوئی بری بات نہیں، غلطی ہو گئی، مگر ایک سے دوسرے میں کاپی کر کر کے جب غلطی ہوئی، جب سوچ آئی ہوگی. صرف میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ آپ لوگ یہ توجہ کریں کہ چلو کوئی بات نہیں، اگر غلطی ہو گئی تھی اور جب دیکھا کہ اس آیت سے یہ ٹکرا رہا ہے تو یہ دماغ میں آنا چاہیے تھا کہ خدا کی آیتوں میں تضاد تو نہیں ہے، یہ تضاد ہو رہا ہے تو ہمیں ایک بات ٹھیک کرنی پڑے گی. سوچیں کس طرح ٹھیک کریں. اونلی وے جو مجھے اب تک پتہ لگا ہے یہی ہے. یہ دیکھیں اس آیت سے تضاد ہو رہا ہے. اور میرے بھائیوں اور بہنوں، میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ بے شمار آیتیں اور ہیں، بہت ساری، جیسے 20-30 تو میں نے اپنے اس کے اوپر لگائی ہوئی ہیں، لکھی ہوئی ہیں، اور بہت ساری اور بھی آیتیں ہوں گی. جب بھی آپ دیکھیں گے یہ جو عقیدہ ہم نے غلط بنا لیا ہے نا کہ رسول کوئی نہیں اور آنا، حالانکہ وہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے، ہم اس پہ پابندی لگا ہی نہیں سکتے تھے کسی بھی طرح، وہ ان سب کو ٹکراتا ہے. صرف اگر آپ یہ سوچ لیں کہ اس کا معنی صرف یہ ہے کہ نبیوں کی تصدیق کرنے والا، مہر اتھارٹی لگانے والا کہ ہاں میں مہر لگاتا ہوں، وہ بھی جو یہ کام کرے گا وہ بھی نبی ہے، وہ بھی رسول ہے، تو پھر کوئی پرابلم نہیں ہوتا. پھر یہ بات بالکل صحیح ہوتی کہ اے بنی آدم جب تمہارے پاس رسول آئے، پھر شاید ہماری قوم بھی اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئوں کو مان لیتی. کیونکہ بالا کوٹ جب ہلاک ہوا، خدا تعالیٰ کی آیتیں صاف صاف یہ کہہ رہی ہیں کہ کوئی بستیوں پہ میں ہلاکت نہیں بھیجتا جب تک وہاں رسول مبعوث نہ کروں. اب اس کو بھی ہم کسی طرح جھٹلانے کی کوشش کر رہے ہیں، صرف اور صرف اس آیت کے غلط ترجمے ہو جانے کی وجہ سے. یہاں اور آیت کی بھی نہیں، صرف آیت بھی نہیں بلکہ پورا صرف اس لفظ کا ترجمہ اور یا تفہیم، بلکہ ترجمہ بھی کئیوں نے ٹھیک کیا ہوا، کئی جانتے ہیں اس کا مطلب مہر ہے، اس میں لکھا ہوا ہے بعض نے مہر، نبوت کی مہر. یہ دیکھیے جلندری صاحب نے نبوت کی مہر لکھا ہے، ترجمہ صحیح ہے. آگے یہ بریکٹ میں جو تفہیم دے دی ہے نا، وہ تفہیم غلط ہو گئی ہے. یہ تفہیم نہیں تھی خدا تعالیٰ کا مطلب. آپ اس پہ غور کریں. خدا تعالیٰ آپ کو برکتیں دے، آپ کے گھروں کو عزتیں دے. خدا تعالیٰ
آپ کے دلوں میں اپنا خاص پیار اور اپنا وقار پیدا کرے اور آپ کی اپنی زندگی کو خدا تعالیٰ باعزت بنائے اور آپ کو خوشحال کرے خدا تعالیٰ، اور میری قوم کو اللہ تعالیٰ معاف کرے اور ہمارے ملک پہ اپنی رحمتوں کی بارشیں دوبارہ پھر برسائے، اس کے فضل نازل ہوں اور ہم غیروں کی طرف بیکاریوں کی طرح دیکھنے والے نہ رہیں۔ اللہ تعالیٰ میری قوم کو عزت اور وقار عطا کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حافظ ناصر ہو۔ ان آیات پہ میں کافی کچھ نہیں کہہ سک رہا، آپ اپنی ذات میں خود غور کریں۔ آیتیں اب آپ کے سامنے ہیں، یہ تینوں آیتیں آپ کے سامنے ہیں۔ خدا تعالیٰ یہ حکم دے کہ ناجائز نہیں دے سکتے، اللہ تعالیٰ نہ مذاق سے دے سکتے ہیں، یہ بات آپ کو پتہ ہے۔ آپ دعا کریں اور جہاں تک آپ سے ممکن ہے کوشش کریں اور دوسرے لوگوں کو بتائیں، کم از کم میری یہ مدد کر دیں کہ جب کوئی دوست یہ دیکھ لیتے ہیں تو وہ اپنے ملنے جلنے والوں کو بتائیں۔ یہ ایک اہم مذہبی مسئلہ ہے، اپنے اللہ تعالیٰ کا وقار ہمارے نظریے سے خراب ہو رہا ہے، اس کو میں یہ نہیں کہتا میری بات مان کے فوراً عمل درآمد کر دو، نہیں، اس پہ غور کریں، ڈسکس کریں، اپنے دوستوں مہربانوں کو، پیاروں کو، پیار کرنے والوں کو، بچوں کو، بھائیوں کو، بزرگوں کو، ان کو بتلائیں کہ خدا تعالیٰ کی یہ آیتوں کا کیا کس طرح ہم کریں۔ اگر اس کا معنی خاتم النبیین کا معنی اگر یہ ہے کہ اور کسی رسول نے نہیں آنا، جو کہ اس میں بالکل نہیں نظر آ رہا، اس کا نمبر مور لگانا ہے بس، تو پھر اگر یہ بات ختم کرنا تھا تو پھر اس آیت کا کیا بنا؟ خدا تعالیٰ نے یہ کیوں کہا؟ پھر اس آیت کا کیا بنا؟ اللہ تعالیٰ نے اور رسولوں کے آنے کا بنی آدم کو کیوں کہا جب آنا ہی کوئی نہیں تھا؟ بس آپ صرف غور کریں اور جہاں تک آپ سے ممکن ہو آپ میری یہ مدد کریں، یہ اللہ تعالیٰ کے کام میں مدد ہوگی۔ میں قسم کھاتا ہوں کہ خدا کے کام میں مدد والی بات ہوگی۔ جتنے زیادہ ممکن ہے آپ کے لیے اپنے دوستوں احباب میں ان کو بتائیں، انہیں کہیں کہ آپ www.sibghatullah.com پہ خود جا کے دیکھ لیں یہ باتیں اور وہ آپ چیک کریں اور پھر اپنے طور پہ غور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کے سب کے گھروں میں خوشحالی عطا کرے۔ خدا حافظ۔